कमरान मुर्तज़ा साहब 164 दिन के बाद बिल आखिर तकर्रुरी हो गई अपोजिशन लीडर की नेशनल असम्बली में। और अभी इमरान सनाउल्लाह साहब से बात कर रहे थे तो उन्होंने कहा था कि अभी मेरा ख्याल है वो कायम मुकाम सदर बने हुए हैं यूसुफ रज़ा गिलानी साहब। तो जैसे ही सदर वापस आ जाते हैं, वो स्पीकर होते हैं दोबारा से सेनेट में, तो जो सेनेट में अपोजिशन लीडर हैं राजा नासिर अब्बास साहब, उनका नोटिफिकेशन भी आ जाएगा, रिलीज़ हो जाएगा। इसको आप भी CBM के तौर पर देखते हैं या ऐसा क्या हुआ 164 दिन खाली रही सीट और अचानक सब अच्छा हो गया? तो ये पहले ही हो जाता। ये अच्छी बात है, जो भी जिस तरह से भी हुआ, जैसे भी हुआ, मगर अल्टीमेटली अच्छा हुआ। इसके बाद कई सवालात जो है वो पैदा हो जाएंगे। वो 164 दिन जो अपोजिशन लीडर की जो स्लॉट थी जो खाली रही दोनों हाउसेज में, इसमें तो 164 दिन दूसरे हाउस का मुझे नहीं एग्जैक्ट डेज नहीं पता, वो मगर 2-4 दिन जितने ही दिन कम भी है। वहाँ पे शायद मेरा ख्याल है 8 अगस्त था, यहाँ पे 5 अगस्त था, 2-3 दिन का फ़र्क है। हाँ, तो ये जितने दिन भी चली खाली रही वो गलत खाली रही, और उस दौरान जितनी भी कानून साजी हुई उसका स्टेटस क्या होगा? क्योंकि अगर एक तरफ लीडर ऑफ द हाउस होता है तो दूसरी तरफ अपोजिशन लीडर होता है, और वो अपोजिशन को लीड कर रहा होता है। एक अपोजिशन जो है वो बगैर लीडर के क्या उसने अपना किरदार अदा कर पाए होंगे वो नेशनल असेंबली में, वो सेनेट में, और वो क्या दुरुस्त किरदार होगा? और उस दौरान बड़ी अहम कानून साजी हुई है जिसमें कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट भी और उनकी एब्सेंस में हुई है। तो ये सवालात ऐसे हैं जो कि अल्टीमेटली किसी कोर्ट के लिए रेलेवेंट होंगे, और जमहूरियत के लिए भी रेलेवेंट है कि जमहूरियत का क्या तमाशा बनाया गया था। जो कुछ नहीं, तो आपको क्या लगता है ये चैलेंज किए जा सकते हैं? नहीं, इनका चैलेंज मैं नहीं कह रहा कि अपोजिशन लीडर पे तो हम इसको तस्लीम करते हैं, उनका तो उनके मुकाबले में तो कोई नहीं है। नहीं नहीं उनको नहीं, तो अपोजिशन लीडर को नहीं कह रही, अपोजिशन लीडर की गैर मौजूदगी में जो आप कह रहे हैं कि जी कानून जी, साजी हुई है। बिल्कुल बिल्कुल, किसी वक्त भी ये सवाल उठाया जा सकता है, और अगर ये चैलेंज नहीं हुए तो इसका मतलब ये हुआ कि अभी तक अदालतों का, लोगों का इस हवाले से उनके ऊपर कोई एतमाद जो है वो नहीं है, तो इसलिए कोई लेके नहीं गया, या अगर लेके गया है तो वो फिर अभी तक वो फिक्स नहीं हुए। मगर ये ग्राउंड वन ऑफ द ग्राउंड होगा उसमें चैलेंज का कि ठीक है, अपोजिशन ठीक है। लीडर के तो इतनी आप अहम लेजिस्लेशन किस तरह से हो रही है। ठीक है, अब महमूद खान अचकज़ई साहब वो शख्सियत हैं जो डेफिनेटली इमरान खान साहब ने भी उनको इख्तियार दे दिया है मुकम्मल तौर पर मुज़ाकरात का। उनको अपोजिशन लीडर ख़ुद उन्होंने नॉमिनेट किया। नवाज शरीफ साहब से भी उनके ताल्लुकात हैं, मौलाना फजलुर रहमान साहब से भी उनके अच्छे रवाबित हैं। तो मामलात बेहतर सिम में आगे शायद बढ़ सकते हैं, लेकिन उससे पहले क्या आप इसको CBM के तौर पर देख रहे हैं? क्योंकि जो मुज़ाकरात की बातें, ये सारी चीज़ें चल रही थी PTI और इसमें हुकूमत। इसमें एक बात जो की जा रही है, और जो बड़ी इसमें अभी तक उसकी तरदीद भी नहीं आई कि कहीं पे इस तकर्री से पहले आ, कोई बातचीत मियाँ साहब के साथ महमूद खान साहब की कहीं पे हुई है, टेलीफोनिक कन्वर्सेशन है। ओके। तो उसके नतीजे में, वरना तो इससे पहले जो है वो आपका स्पीकर ऑफिस उनके खिलाफ मटेरियल इकट्ठे कर रहा था। तो ये कोई अगर इस तरह की कोई इस समत में आगे बढ़े हैं तो अच्छी बात है, इसको अप्रिशिएट किया जाना चाहिए। मतलब आप ये कह रहे हैं, या आपकी बात से मैं ये अक्स कर सकती हूँ कि बेसिकली अगर उनको अपोजिशन लीडर की उनकी जो तकर्री हुई है वो नवाज शरीफ साहब के कंसेंट के साथ हुई है या उनके कहने पे हुई है? उनकी मुदाखलत किसी न किसी शक्ल में मौजूद थी। ये स्पीकर ऑफिस इसको कंफर्म कर सकता है या डिनाई कर सकता है, या बाकी जो जिस एंड पे है उसको या उसको एक्सेप्ट कर सकते हैं इस बात को, या डिनाई कर सकते हैं। मगर कहीं ना कहीं पे ये किरदार मौजूद है। ठीक है। अब जो इस वक्त एक सूरत हाल बन रही है, ये हम इसको एक ट्राई का भी कह लें। एक तरफ महमूद खान अचकज़ई साहब, एक तरफ मौलाना फजलुर रहमान साहब। मैं PTI इसलिए नहीं कहूँगी कि एक तो सॉरी, लेकिन PTI में थोड़ी सी नॉन सीरियसनेस सीनियर लीडरशिप के तौर पे हमें नज़र आ रही हो, अगर आ रही है, और अगर नहीं आ रही होती तो शायद अपोजिशन लीडर उन्हीं में से एक होता। तो बहरहाल इमरान खान साहब का ही इस वक्त नुमाइंदा इस लिहाज से कह सकते हैं कि उन्होंने ही अपोजिशन लीडर उनको नॉमिनेट कर दिया था और अब वो बन भी गए। तो मौलाना फजलुर रहमान साहब, महमूद खान अचकज़ई साहब और दूसरी तरफ नवाज शरीफ साहब। अब मुल्क
آپ کو لگتا ہے کہ مزاحمت والی سیاست سے نکل کے کہیں نہ کہیں مفاہمت میں بھی جا سکتا ہے؟ کچھ لوگ چارٹر آف ڈیموکریسی 2 کی فرمائش یا امید یا خیال بھی رکھتے ہیں، وہ بھی ہو سکتی ہے کیا پارٹیز کے درمیان؟ دیکھیے مفاہمت کی بات تو یقیناً ہونی چاہیے، مگر جہاں تک چارٹر آف ڈیموکریسی کی بات ہے، دیکھیے اس میں جو پہلے جو چارٹر آف ڈیموکریسی تھا اس کی جو جس اینڈ پہ تھا، اس کو جب موقع ملا، جب بھی موقع ملا، نام نہیں لیتے کسی کا، تو جب بھی موقع ملا انہوں نے اس کو وائلیٹ کر دیا۔ آج جو اس وقت موجودہ صورتحال ہے اسمبلی کی اور جس طرح سے حکومت بنی، وہ سارا جو ہے نا اس کی وائلیشن کا نتیجہ ہے۔ جو کمٹمنٹ جو وعدے وعید کیے گئے تھے وہ تو پامال ہو چکے۔ تو اگر تو کوئی نیا مساق کرنا بھی ہے تو پھر پارٹیاں پہلے اپنے اندر یہ چیز پیدا کریں کہ انہوں نے جو کہنا ہے وہ کرنا ہے۔ یہ دستور کو ہم کو اس کو بنیاد بنانا ہوگا، اس کے بعد مزید جو وعدے وعید اس چارٹر کے ذریعے کرنے چاہتے ہیں، اور یقیناً جو ہے نا وہ پھر جمہوریت کی طرف ایک درست قدم چلنا ہوگا۔ مسئلہ یہ ہے اس ملک میں کہ جب کسی بھی پارٹی کو موقع مل رہا ہے یا ملتا ہے تو وہ اس چارٹر کو یا اس دستور کو پامال کرنے میں 1 منٹ بھی نہیں لگاتا۔ ہاں بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے، لیکن بہرحال کہیں نہ کہیں سے تو شروعات کرنی ہوگی۔ اب جو اس کا معاملہ ہے اور جو اس کا صورتحال ہو چکی ہے، حکومت کے حوالے سے آپ بھی ایک انتہائی باخبر سیاستدان ہیں، سینیٹر ہیں، پرانے زیرک سیاستدانوں میں آپ کا شمار ہوتا ہے۔ بڑی خبریں آ رہی ہیں کہ شاید کہیں نہ کہیں حکومت کو کچھ الٹیمیٹم دیے گئے ہیں، حکومت کو کچھ وارننگز دی گئی ہیں، 6 مہینے کا ٹائم دیا گیا ہے۔ پھر ونڈر بوائے کی بھی پہلے خبریں آئیں، آلدو کہ اس کی تردید بھی آئی۔ آپ جو جن راہداریوں سے گزرتے ہیں وہاں بھی اس قسم کی کوئی سرگوشیاں، چمگوئیاں آپ کو سنائی دیتی ہیں؟ دیکھیے جب آپ کے ساتھ لیجیٹمیسی اٹیچ نہیں ہوتی، جو حکومت اس وقت کر رہا ہوتا ہے، اس حکومت کے ساتھ، اس اسمبلی کے ساتھ اگر لیجیٹمیسی اٹیچ نہ ہو تو پھر سارے جو ہے نا آنکھیں دکھاتے ہیں، آس پاس آنے والے جانے والے جو ہے نا وہ کچھ نہ کچھ جملے بازی کر کے ہی جاتے ہیں یا کچھ نہ کچھ کہہ کے جاتے ہیں۔ تو یہ اس وقت اور ان کو یہ جتلایا جاتا ہے کہ آپ جو ہے وہ کسی جائز طریقے سے نہیں آئے یا کسی جائز ایکسرسائز کے نتیجے میں آپ کے نہیں بیٹھے یا کسی ہمارے احسان کے نتیجے میں بیٹھے، وہ ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی یہ باتیں آتی رہتی ہیں۔ تو ہم میں سے جو پارٹیاں اس طرح سے ایکسیپٹ کرتی ہیں اس طرح کے نظام کو، وہ خود اپنے پاؤں پہ کلہاڑا مارتی ہیں۔ ان کی باری کبھی دوسری دفعہ یا تیسری دفعہ یا نہ آئے تو بھی نو ایشو، کم از کم یہ الزام جو ہے اپنے گلے میں نہیں ڈالنا چاہیے۔ دیکھیں لیکن دوسری طرف آپ کو یاد ہوگا جب پی ڈی ایم کی گورنمنٹ بنی تھی تحریک عدم اعتماد کے بعد، اس کے بعد مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی کہا تھا کہ باجوہ صاحب کے کہنے پہ ہم نے یہ سب کیا، یا باجوہ صاحب کی انسٹرکشن، تو پھر تو میرے خیال ہے جے یو آئی نے بھی تو انہی کے ساتھ وہی کیا نا جو باجوہ صاحب نے اس سے کہا تھا۔ آپ کیسے جے یو آئی کو اس سے مبرہ کر سکتے ہیں؟ انسٹرکشنز کی بات شاید جو ہے نا وہ نہیں کی تھی، کہیں پہ جو ہے نا وہ پر کا پرندہ بنا رہی ہیں آپ، اس طرح سے پورا وہ نہیں تھا۔ شاید جو ہے نا اس وقت تک جو ہے وہ ہم تو تنگ تھے ہی، مولانا تو پہلے دن سے جو ہے نا وہ کہہ رہے تھے، وہ تو ان اسمبلیوں میں 2018 کی اسمبلیوں میں نہیں بیٹھنا چاہ رہے تھے۔ تو باقی اس کے بعد جو ہے نا وہ لوگ آ کے اس میں ملتے گئے ہیں، اس میں پیپلز پارٹی بھی آئی، اس میں نون بھی آئی، وہ تو بعد میں آئے ہیں سارے، اور وہ ہمیں بھی استعفیٰ دینے سے روکتے رہے۔ اگر اس میں کہیں اسٹیبلشمنٹ بھی آ کے اس نے ادھر وزن ڈال دیا تو میں نہیں کہہ سکتا، مگر جو ہے نا کسی کی انسٹرکشنز اس طرح سے نہیں تھی یا کسی کی ڈائریکشنز اس طرح سے نہیں تھی۔ ہم انسٹرکشنز یا ڈائریکشنز پہ جو ہے وہ نہ حکومت بناتے ہیں نہ حکومت گراتے ہیں۔ اچھا، تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو تحریک عدم اعتماد ہے عمران خان میں، اس میں باجوہ صاحب کا کوئی رول نہیں تھا؟ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کوئی رول نہیں تھا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ حکومت غلط تھی، وہ پارلیمان غلط تھی، اور اس میں جو پہلا جو قدم اٹھایا تھا اس کو غلط کہنے کا وہ مولانا نے اٹھایا تھا۔ بعد میں اگر کوئی شریک ہوا یا نہ ہوا وہ مجھے نہیں پتا کہ کون کون شریک، اس طرح سے جو نظر نہ آنے والا اگر کوئی شریک ہوا ہو، مگر جو نظر آنے والے شریک ہوئے تھے اس میں نون لیگ بھی شامل تھی، اس میں پیپلز پارٹی بھی شامل تھی، اس میں اور پارٹیاں بھی شامل تھیں۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔